बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम दो टोक में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। और इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद है इब्राहिम राय साहब। राय साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राय साहब, तीन खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, पाक फौज के एक ताकतवर ऑफिसर और इमरान खान के मुतल्लिक क्या दो इंकशाफात हुए हैं, इसकी तफसील प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। और फिर GHQ की तरफ से एक अहम पैगाम पहुंचाया गया है और इसकी अंदरूनी कहानी क्या है, इसकी तफसील भी प्रोग्राम में अपने सुनने वालों के सामने रखेंगे। और फिर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का हंगामी एक बयान और इसके दो निकात जो सामने आए हैं, ये कहानी भी हम आज प्रोग्राम में शामिल करेंगे। ये दो निकात क्या हैं? और राय साहब, सबसे अहम 5 निकात हैं खान साहब के, जो उन्होंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस इसे कहना चाहिए कौम से खिताब किया, उसमें पाकिस्तान के मीडिया ने इसे डाउन प्ले किया है। खान साहब, पहले तो 4 गोलियां लगी हैं राय साहब उन्हें, और डॉक्टर फैसल ने बड़ी तफसील के साथ बताया कि गोलियां कहां कहां लगी, उनके एक्सरेज तक दिखाए। लेकिन इसके बावजूद राना सनाउल्लाह और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इन गोलियों के लगने पर भी जो है वो सियासत कर रहे हैं। खान साहब ने क्या कहा है? खान साहब ये कहते हैं कि ठीक होते ही इस्लामाबाद की मैं कॉल दूंगा, लेकिन जब तक 3 अफराद मुस्ताफी नहीं हो जाते, अवाम सड़कों पर अपना एहतजाज जारी रखे। खान साहब ये कहते हैं कि मुझे 4 गोलियां लगी हैं, इन लोगों ने वजीराबाद या गुजरात में मुझे मारने का प्लान किया हुआ था। किसी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के अंडर मेरी पार्टी नहीं बनी। मैंने 22 साल जदोजहद की और अवाम में वापस गया। गुज़श्ता लॉन्ग मार्च के मौके पर रात के 3 बजे जाकर लोगों के घरों में तशद्दुद किया, लोगों को जेलों में डाला। इस्लामाबाद पर में पुरअमन एहतजाज पर शेलिंग की गई। लोग ये समझते थे, जो खान साहब ने कहा, कि हमारी पार्टी शायद मम्मी डैडी पार्टी है और बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन बंद कमरों में फैसले होते हैं तो ग्राउंड पर नहीं पता कि क्या हो रहा है। जो लोग फैसले करते हैं उन्हें मालूम नहीं है कि इस वक्त ग्राउंड में हो क्या रहा है। खान साहब ये भी कहते हैं कि 17 जुलाई के ज़िमनी इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन ने हर तरह की धांधली की, हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल की गई, इलेक्शन कमीशन ने EVM को रोका। इन सब के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत गई। इलेक्शन कमीशन को नाअहल करने के लिए इस्तेमाल किया गया तोशाखाना का सारा रिकॉर्ड तोशाखाना में मौजूद है। हम अदालत में गए, अदालत ने 8 मरतबा इलेक्शन कमीशन का फैसला रिवर्स किया। वो पार्टी जो आवाम से पैसा इकट्ठा करती है, इसे ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। हम बड़े बड़े माफिया के खिलाफ इसलिए खड़े हुए कि हमारे पास डोनर्स मौजूद हैं। खान साहब ये भी कहते हैं कि बंद कमरों में मुझे मरवाने का फैसला किया गया। 4 लोगों ने ये फैसला किया और वीडियो बनवाकर बाहर रखी हुई है। हुकूमत में 3.5 साल रहा, इदारों और एजेंसीज में सबको जानता हूं, क्योंकि वहां पर यह सवाल भी हुआ था और खान साहब से, कभी आपके पास ऐसी इंफॉर्मेशन कहां से आती है? तो राय साहब उसके जवाब में उन्होंने कहा कि हुकूमत की है, मेरे ताल्लुकात हैं, एजेंसीज में भी लोग मुझे बताते हैं कि इस वक्त क्या हो रहा है। और वो खान साहब ये भी कहते हैं कि एक तासुर यानी सलमान तासीर की तरह के कत्ल की साजिश प्लान की गई थी और तौहीन दीन को बुनियाद बनाकर उन्हें मरवाने की एक साजिश थी। इसके बाद यह प्लान था कि दीनी इंतहा पसंद ने इमरान खान को कत्ल कर दिया, जिस तरह कहा जा रहा है ना कि कोई जुनूनी था। यह भी बहुत हैरत अंगेज बात है कि इधर से जुनूनी होने का दावा वो करता है, उधर से राना सनाउल्लाह पहले प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो है वो करी जा रहे हैं। जलसों के बाद लॉन्ग मार्च का फैसला किया और अब कंटेनर पर था तो एकदम गोलियां, एक ब्रस्ट आता है, गिर जाता हूं, फिर एक ब्रस्ट उल्टे हाथ की तरफ से आता है, दूसरे सामने से आता है। 2 आदमी थे, जब गिर रहा होता हूं तो मेरे ऊपर से गोलियां जाती हैं। क्योंकि मैं गिर गया था, मेरे ख्याल में ऊपर जो बैठा हुआ था इसने सोचा कि मैं अपने हदफ में कामयाब रहा, मकसद में कामयाब रहा और वो मुझे मारने में कामयाब रहा। राज साहब, ये खान साहब ने ये तमाम बातें की और पाकिस्तान के अवाम को बहुत शिद्दत से इंतज़ार था कि इमरान खान की गुफ्तगू को सुने। लेकिन एक पहली दफ़ा DGISPR और DGISI की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद की जो सूरत हाल है
خان صاحب اب نام لے کر بتا رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں، مطالبات کر رہے ہیں کہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی جاتی؟ میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز نے پاکستان کے میڈیا پر بیٹھ کر ہی کہا تھا کہ جب سے عمران خان بے فیض ہوا، پشاور میں ایک شخصیت ہے اور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کا نام لے کر وہ نہ جانے کس کس قسم کے الزامات لگاتے رہے، اس وقت کوئی قانون حرکت میں نہیں آیا، کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا۔ اب خان صاحب ثبوتوں کے ساتھ اور جو باتیں ہیں وہ کر رہے ہیں۔ رائے صاحب، ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے؟ یہ ایک جنرل سوال نہیں ہے، چونکہ آج جو مناظر ہم نے فیض آباد کے دیکھے، لاہور میں دیکھا، باقی شہروں میں جو دیکھے، اس سے ایسا لگتا ہے کہ کچھ طاقتیں ہیں جو ملک کے اندر یہ حالات پیدا کر رہی ہیں اور کوئی فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ ایک بیلٹ کی جنگ ہے اور کہا ہی جا رہا ہے کہ صرف آپ ملک کے اندر انتخابات کروا دیں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، انقلاب ووٹ سے آئے تو اچھا لگے گا۔ جی رائے صاحب۔ دیکھیں ہاشمی صاحب، بیلٹ کی جنگ تو ہے لیکن اسے بلٹ کی جنگ بنایا جا رہا ہے۔ آج جو فیض آباد کے مقام پر ہم نے مناظر دیکھے ہیں اور جس قسم کی بدترین وہاں پر آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی ہے، جس طرح سے وہاں پر پی ٹی آئی کے کارکنوں کے اوپر بہت ہی بے ایمانہ طریقے سے تشدد کیا گیا ہے، تو ایسا لگا کہ یہ جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں یہ کوئی پاکستانی نہیں ہے۔ یعنی احتجاج کرنا ان کا ایک آئینی اور قانونی حق ہے۔ ان کا جو لیڈر ہے اس کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، ان کا جو لیڈر ہے اس کو 4 گولیاں لگ چکی ہیں، ان کا لیڈر زخمی ہے، ان کے لیڈر کا آپریشن ہوا ہے، ان کا لیڈر ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے، تو کیا ان کا اتنا بھی حق نہیں کہ وہ احتجاج کر سکیں؟ لیکن یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے اس نے اصل میں فوج کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلائی، اور اب پی ٹی آئی نے یہ سوال اٹھایا ہے ہاشمی صاحب کہ پنجاب میں تو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو پھر کس طرح سے ایف سی کو پنڈی جو کہ پنجاب کا علاقہ ہے وہاں پر پی ٹی آئی کے مظاہرین کے خلاف استعمال کیا گیا؟ اب ایف سی جو ہے ظاہر ہے کہ یہ فوج کا ایک ذیلی ادارہ ہے، تو اس پر بڑے سوالات کھڑے ہوئے کہ فوج کے ایک ذیلی ادارے کو رانا ثناء اللہ اپنی مخالف سیاسی جماعت کو کچلنے کے لیے کیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ دوسری بات، جو عمران خان صاحب نے یہ جو 7 نکات بیان کیے یا 7 سوالات عمران خان صاحب نے اٹھائے، ان میں سے کون سا نقطہ ایسا ہے جو کہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہے یا پاک فوج کے خلاف جس کو کوئی سازش کہا جا سکتا ہو؟ ہمیں یاد ہے کہ بلاول بھٹو نے ایک بڑی اگریسو پریس کانفرنس کی تھی، اور پریس کانفرنس میں اصل میں فوج کو انہوں نے دھمکیاں دی تھی، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو دھمکیاں دی تھی، اس طرح کے الفاظ استعمال کیے تھے کہ انف از انف، یعنی اب ہم کوئی ایکشن لیں گے۔ اور پھر ہاشمی صاحب، جو سندھ پولیس ہے اس کے افسران کو جان بوجھ کر ان سے استعفے دلوائے گئے تھے تاکہ یہ ماحول پیدا کیا جائے کہ پاک فوج کے خلاف سندھ پولیس نے بغاوت کر دی ہے۔ لیکن اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بلاول بھٹو کو فون بھی کیا، پھر بلاول بھٹو نے جن آرمی کے آئی ایس آئی کے اور رینجرز کے آفیسرز کی شکایت کی تھی ان کے تبادلے بھی ہوئے، ان کے پھر اعلامیے بھی جاری ہوئے۔ تو اگر وہاں پر تحقیقات کے بعد، کیونکہ وہ جو تحقیقات تھی وہ بھی تقریباً 24 گھنٹے کے اندر ہو گئی تھی، تو وہاں پر تحقیقات کے بعد تبادلے ہو سکتے ہیں، تو یہاں پر تو ملک کا جو سب سے پاپولر لیڈر ہے، اور ظاہر ہے کہ جس کو پاکستان کی آرمی بھی اس وقت ایکنالج تو کر رہی ہوگی، پاک فوج کو بھی پتا ہوگا، پاک فوج کے پاس سروس کرانے کے اپنے بڑے مؤثر ذرائع ہیں، پھر ظاہر ہے کہ جو ضمنی الیکشن ہوئے ہیں اس کے ساتھ ساتھ جی ایچ کیو کے جو تھنک ٹینکس ہیں، جو عمران خان صاحب کے یہ سونامی جلسے ہو رہے ہیں، تو اس وقت جی ایچ کیو کو بھی پتا ہے کہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کتنی ہے۔ تو اگر اتنے مقبول لیڈر کے اوپر ایک قاتلانہ حملہ ہو اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو 3 لوگ ہیں یہ استعفیٰ دیں اور اس کے بعد تحقیقات ہوں، یا چلیں آپ یہ کہیں کہ ہم تحقیقات کا آغاز کر رہے ہیں، اگر اس تحقیقات میں عمران خان صاحب جو کہہ رہے ہیں اگر ان کے الفاظ درست ثابت ہوئے